मिस्टर जे यूट्यूब चैनल में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम आपको पोलियो कैंपेन के हवाले से बात बताना चाहते हैं कि पोलियो कितना अहम है। तो आज इस मौजू पर अहम मौजू पर बल्कि बात करने के लिए डॉक्टर बशीर अहमद सुइया साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि अपने इलाके चौक सरवर रशीद और इसके गिरदोनवा में अड्डा हुसैन शाह मुल्तान रोड पर जिनका एक क्लिनिक है, और वो अपने इलाके में अरसा दराज से जो है हेल्थ के हवाले से खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आज वो आपको बताएंगे पोलियो के हवाले से और मज़ीद जो है हेल्थ के हवाले से। डॉक्टर बशीर अहमद सुइया साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले तो मैं सरैकी दसा क्योंकि सारा वसेब सरैकी है और पोलियो के हवाले नाल अक्सर सरैकी इलाके दे विच ही कंपेन करनी पौंदी है। पोलियो है क्या? पोलियो जिहड़ा ना एक ऐसा वायरस है जिहड़ा अल्लाह ना करे कहीं एक बच्चे तो दूजे बच्चे को लग वजे वायरस, तो वो उनके नाल अल्लाह ना करे या तो बच्चा मुस्तकिल माजूर थी सकता है या खुदा ना खास्ता उनकी डेथ भी थी सकती है। दूजे हवाले नाल इहदे सफाई का बहुत ज़्यादा किरदार है। अक्सर लोग सारे सफाई का ख्याल नहीं रखते, फैलता भी फुजले तो है, गंदगी तो है, इनकी एहतियाती तदाबीर ना करने की वजह तो फैलता है। दूजा सारे लोगों के विच यह है कि अल्लाह ना करे पोलियो कोई मर्ज़ के बारे ज़्यादा आगाही का नहीं लोगों को। लिहाजा मैं एज ए होम्यो प्रैक्टिशनर एज ए सोशल मोबलाइज़र मैं ये लोगों को दसना चाहना कि इनके कोई नुकसानात का नहीं। तुस अपने बच्चों को 5 साल पैदाइश तो 5 साल तक बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाओ। दूजी गल इनके साइड इफेक्ट की कोई साइड इफेक्ट कोई नहीं। इन्होंने सारे ज़्यादा लोगों को ये होता है कि पोलियो कतरे पिलाने के नाल नुकसानात हैं या कोई मामलात पैदा थींदन, जबकि इहो जो कोई मामलात का नहीं। और अमूमन सारे लोग जो सफ़र करें हज या उम्रे वास्ते उले भी सारे पाकिस्तानी लोगों को और दुनिया तो आने वाले लोगों को पोलियो के कतरे पिला के या उनके सबूत तलब किए वन। पोलियो एक ऐसा वायरस है जिहड़ा खामोश रह के या तो बच्चे की जान गिन सकता है या वो हमेशा वास्ते माजूर कर सकता है। लिहाजा पोलियो के कतरे पिला के सारे वसेब को मैं पैगाम देना चाहना, पोलियो के कतरे पिला के अपने बच्चों को महफूज रखो और अपने ख़ानदाना को खुशहाल बनाओ। जिस टाइम अस पोलियो के कतरे नहीं पिलाते सारे इलाके अक्सर देखना चाहे बहस थी जल्द फर्कर वेंदन कि इन बुखार थींदा है, बालों को मसाइल बनते हैं, जबकि उएं भी तो सारे बालों को बुखार थींदा है। उएं मामलात हैं, सारे बाल बीमार थींदे मुख्तलिफ मर्ज़ों का शिकार हैं। लिहाजा सब तो ज़्यादा बेहतर यह है कि तुसा जितने मामलात हैं इन्हों को करके पोलियो के कतरे पिलाने वास्ते कोई भी तो गुरेज ना करे। मैं अपने कौम को, अपने पाकिस्तानियों को, खसूसन अपने इलाके वालों को, वसेब के लोगों को ये पैगाम देसा कि तुसा बिला झिझक एक पिलाओ कतरे, इन्हें कोई खतरा का नहीं। पोलियो वाली टीमां नाल तावन करो हर किस्मी, और इन तो हट के हर महीने की होंगी 5 दिन की मुहिम, 3 दिन की मुहिम, उहदे तुसा अपने बच्चों को बाकायदा तौर पर 5 साल तो जो कम उम्र बच्चे उन्होंने जरूर कतरे पिलासो। बाकी कहीं का अगर दोस्त का कोई सवाल हो तो मैं उहदे वास्ते बहन अपने इलाके के दोस्तों को पैगाम देना चाहते हैं। दोस्त पैगाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यूनियन कौंसल वादड़ के सब लोगों को, अपने अहले इलाके के लोगों को ये आखना चाहना कि ये पोलियो बहुमूजी मर्ज़ है, इनके नाल बच्चे माजूर होंगे जिंदे नाल तकलीफ होंदी है। आप सब मिल कर आओ, तावन करो और पोलियो के अपने बच्चों को कतरे पिलवाओ, इन मजदूरी तो निजात गिनो। फ़कत बसलाम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अमजद है। मैं सोशल मोबलाइज़र UC 547 दे विच एज ए सोशल मोबलाइज़र काम करना भी हाँ। मेरी अहले इलाके को दरख्वास्त है कि 28 तरीक को पोलियो की कंपेन शुरू थी भी है। अपने 5 साल तो कम उम्र बालों को माजूरी के खिलाफ हिफाजती कतरे ज़रूर पिलवाओ। हर पोलियो मुहिम 2 हिफाजती कतरे ज़रूर पिलवाओ ताकि थोड़े बाल माजूरी की बच सकें और उम्र भर के लिए सेहतमंद रह वजन। गुल खान अपने पश्तो में बच आपका गुल जी आप अपने पश्तो में ना अपने पश्तून दोस्तों को पैगाम देंगे कि आपने पोलियो के कतरे, हिफाजती कतरे पिला के अपने बच्चों को मजूरी से बचाना है। गुल खान साहब। अस्सलाम वालेकुम जमात जान और टूल स्टडी मसे
دا 28 تاریخ دی پولیو قطرې سټارټیږي. خپلو 15 کالو کم بچیانو ته پولیو قطرې ورکوي او د ټیمانو سره هم تعاون کوي. نو دغه قطرې د فایدې لپاره دي، دا مزوري چې بچاو کېدل لپاره دغه نقصان نشته. فایده یې د سنځي له پولیو بیماری چې بچ شي او د ټیمانو سره هم تعاون کوي. په سراتیر سره دا قطرې لازمي ورکوي. هر میاشت پولیو قطرې شروع کېږي، دغو ته قطرې ورکوي. کنکدو کلاس کوم چې پیدا شي لیکر 15 کالو تک مثلا کلاس ته قطرې ورکوي. صحیح ده. ایمان حمید ګل ده 547 یوسی سوشل ملایزر یم، پولیو کې کار کوم. خدای پامان دی. السلام علیکم. د ما نوم د باچا خان چک 594 کې پروت یم. ول د پولیس دی دا ډېر ششی د خپلو زمانو ته ورکوي. انشاءالله الله تعالی به صحت درکړي انشاءالله. اور دا پولیو نه در وروره جانه دوی دغه مزدري دپاره راځي انشاءالله. او دا 15 کالو کم دی هغه ته پولیو خامخا ورکوي انشاءالله. الله تعالی به شفا ورکړي انشاءالله. تعاون به ورسره کوو انشاءالله. ډېر قدر رب رضا والا. السلام علیکم. میں سب سے پہلے اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے تمام دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے مجھے ٹائم دیا، اور جے چینل کا بھی شکریہ ہے کہ انہوں نے بھی آج ٹائم دیا. تو میں اپنا تعارف کروا دوں. ریاض حسین سویا، UCCSO UC 547 میں کام کر رہا ہوں کاملیٹ کی طرف سے. اور ہمارا جو کام ہے وہ پولیو کی آگاہی دینا ہے لوگوں کو. تو آج ہمارا یہاں پروگرام چھوٹا سا تھا، پولیو واک اور انیگوریشن پولیو کمپین کے بارے میں، جو پولیو کمپین 28 فروری سے شروع ہو رہی ہے. تو میں تھوڑا سا تعارف کروا دوں پولیو کا. پولیو ایک انتہائی خطرناک وائرس ہے جو کہ جس کو پولی مائلائٹس بھی کہتے ہیں. یہ پولی مائلائٹس سے پھیلتا ہے پولیو مرض، اور بچوں کو پوری زندگی کے لیے معذور کر کے رکھ دیتا ہے، جس سے بعد میں بچے کا علاج ممکن نہیں ہے. پولیو ایک انتہائی خطرناک لا علاج مرض ہے. سب سے پہلے اس کی جو دریافت ہوئی، جو پتہ چلا 1916 میں پولیو بطور مرض ریکارڈ ہوا کہ ایک مرض ہے، اور 1955 میں اس کی ویکسین جان سالک نے دریافت کی، جو اس وقت ہم بچوں کو پلوا رہے ہیں. یہ پولیو ویکسین جان سالک نے 1955 میں دریافت کی. اور پاکستان میں باقاعدہ یہ 1978 میں پروگرام سٹارٹ ہوا. روٹین کی خوراک کے طور پہ بچوں تک یہ پولیو کی ویکسین جاتی رہی، اور 1994 میں یہ مہم گھر گھر تک شروع کی گئی. ہماری ٹیمیں گھر گھر جا کے اب بچوں کو قطرے پلوا رہی ہیں. کیونکہ میری ذمہ داری یونین کونسل 547 تک ہے، تو اس وقت جو ہماری 28 فروری کو پولیو مہم شروع ہو رہی ہے، اس میں ہمارے جو ٹارگٹ بچے ہیں، جو 5 سال سے چھوٹی عمر والے بچے ہیں، وہ 12,075 بچے بنتے ہیں، جو ہماری یونین کونسل 547 میں قطرے پئیں گے اس دفعہ. ہماری ٹیمیں ٹوٹل جو ہیں وہ 31 ٹیمیں ہماری موبائل ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں، جنہوں نے گھر گھر جا کے ان 12,075 بچوں کو قطرے پلوانے ہیں. تو یہ پولیو کا جو مرض ہے، اس وقت 2021 میں پاکستان میں ایک کیس تھا، 2022 میں ابھی تک کوئی کیس ریکارڈ نہیں ہوا، اور پوری دنیا میں پولیو کے وائرس کے جو وائرس زدہ ممالک ہیں وہ 2 ہی ہیں، پاکستان اور افغانستان. ان 2 ممالک میں پولیو کا وائرس پایا جاتا ہے. باقی پوری دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں وہ پولیو فری ہو چکے ہیں. میں آج اپنے تمام سننے والے بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ 28 فروری سے شروع ہونے والی ہماری مہم میں ہماری ٹیموں کا ہمارا ساتھ دیں. اپنے تمام 5 سال سے چھوٹی عمر والے بچوں کو گھروں پہ رکھیں، ان کو قطرے لازمی پلوائیں. یہ 5 سال سے چھوٹی عمر والے بچوں کو اس لیے ہم قطرے پلواتے ہیں کہ ان کے اندر قوت مدافعت کم ہوتی ہے، ان پہ پولیو کا وائرس زیادہ حملہ کرتا ہے،
इनके मुतासर होने के चांस ज़्यादा होते हैं, इसलिए इनको पोलियो के ड्रॉप पिलाते हैं ताकि ये बच्चे इस माजूरी से महफूज रहें। इसलिए अपने 5 साल से छोटी उम्र वाले तमाम बच्चों को पोलियो के कतरे हर बार जब भी गवर्नमेंट की तरफ से कोई मुहिम शुरू होती है लाजमी पिलवाएं ताकि हमारे बच्चे उम्र भर की माजूरी से महफूज रहें। थैंक यू। पाकिस्तान जिंदाबाद।